अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। बच्चों, मेरा नाम है रिदा अहमद और मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ। तो बच्चों, कल हमने एक सबक शुरू किया था आपकी किताब से, सबक नंबर 20, हमारा माहौल। तो कल हमने उसकी कहानी और उसके अल्फाज मायनी देखे थे। तो चलें देखते हैं आज हिस्सा मश्क में हमने क्या करना है। तो बच्चों, हमारे सबक का नाम है हमारा माहौल। सबसे पहले थोड़ी सी माहौल के बारे में बात करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, माहौल की आलूदगी बहुत ज़्यादा बुरी चीज़ है। हमारे माहौल को साफ़ सुथरा होना चाहिए और उसको साफ़ रखने में हमारा सबसे अहम किरदार है, क्योंकि हम ही माहौल को गंदा करते हैं और हम ही उसको साफ़ भी रख सकते हैं। तो आपके सबक में एक बच्ची थी जिसके पास एक मर्तबान था, और मर्तबान में कौन सा जानवर था? जी, उसने मछली पाली हुई थी। वो मछली के पानी में रंग मिला देती है और मछली तड़पने लगती है। जब वो अपनी अम्मी को ये बात बताती है तो उसकी अम्मी कहती हैं, तुमने उसका माहौल गंदा किया जिसकी वजह से वो तड़पने लग पड़ी। जब उन्होंने पानी को दोबारा साफ किया तो मछली ठीक हो गई। तो बच्चों, बिल्कुल इसी तरह जैसे आमना की अम्मी उसे समझाती हैं, मैं आपको समझाऊंगी कि हमारा माहौल आलूदा कैसे होता है और हम उसे साफ कैसे रख सकते हैं। बच्चों, हमारा माहौल आलूदा इसलिए होता है, हमारे माहौल में बहुत सारी गंदगी है। हमारे पास आबी गंदगी भी है, फिजाई गंदगी भी है और सौती गंदगी भी है, यानी आबी आलूदगी, फिजाई आलूदगी, सौती आलूदगी। आबी आलूदगी बच्चों पानी में गंदगी, यानी हम नहरों में, नालियों में, समंदरों में कूड़ा फेंक देते हैं, जिसकी वजह से आबी जानवर भी मरते हैं और हमारे पास साफ पानी नहीं आता। फिजाई आलूदगी बच्चों बहुत ज़्यादा शोर शराबा, धुआं और इन सब चीज़ों से, कारखानों से निकलने वाला धुआं, गाड़ियों से निकलने वाला धुआं, इन सब चीज़ों से हमारी फिजा आलूदा हो रही है। और बच्चों, जो सौती आलूदगी है वो बहुत ज़्यादा शोर शराबा है, वो आपकी तबीयत, आपके मिजाज को चिड़चिड़ा कर देती है। इन तीनों आलूदगियों के बारे में आपके सबक में बेहतरीन तरीके से बयान किया गया है। तो बच्चों, आज हम आपके इस सबक का हिस्सा मश्क हल करेंगे, जिसमें सबसे पहले क्या आते हैं? सवालात जवाबात। तो चलें चलते हैं और देखते हैं हमसे क्या सवालात पूछे गए हैं आपके हिस्सा मश्क में। तो बच्चों, ये है आपके सबक के आखिर में दिए गए तमाम सवालात और उनके जवाब। तो चलें देखते हैं हमारा पहला सवाल कौन सा है। आमना की मछली क्यों तड़प रही थी? अगर आपने सबक अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको याद होगा कि आमना की मछली क्यों तड़प रही थी। जी, आमना की मछली इसलिए तड़प रही थी क्योंकि आमना ने मर्तबान वाले पानी में रंग मिला दिया था। क्योंकि उसकी अम्मी कोई दुपट्टा अपना रंग रही थी, तो उसने वही रंग मर्तबान को खूबसूरत बनाने के लिए उसमें डाल दिया था और मछली का पानी आलूदा हो गया था, जिसकी वजह से मछली तड़पने लगी। तो बच्चों, बिल्कुल इसी तरह हम में बीमारियां इसलिए बढ़ती जा रही हैं क्योंकि हमारा माहौल भी आलूदा है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मछली का माहौल आलूदा हो गया था। तो बच्चों, आपके सवाल का जवाब ये है, मछली इसलिए तड़प रही थी क्योंकि आमना ने उसके मर्तबान वाले पानी में रंग मिला दिया था। ठीक हो गया। तो देखते हैं हमारा दूसरा सवाल क्या है। माहौल से क्या मुराद है? तो बच्चों, जल्दी से सोचिए, माहौल से क्या मुराद है, क्योंकि आपने सबक में भी पढ़ा है और मैंने भी आपको बहुत बार बताया है। जी, आपके इर्द गिर्द का माहौल, यानी आप कहाँ रहते हैं, आपकी फिजा कैसी है, आपके इर्द गिर्द का इलाका साफ सुथरा है या नहीं है, आप जो पानी पीते हैं वो साफ है या नहीं है, ये सब चीज़ें मिलके माहौल को बनाती हैं। तो देखते हैं इन तमाम बातों के मुताबिक हमारा जवाब क्या बनता है। माहौल से मुराद वो तमाम चीज़ें हैं जो बराह रास्त हम पर असर करती हैं। तो बच्चों, हमारे पूरे इर्द गिर्द के इलाके का जो भी माहौल होता है वो हमारी सेहत पे, हमारे जहन पे और हमारे मिजाज पे असर अंदाज होता है। तो इन सब चीज़ों को हम माहौल कहते हैं। तो चलें देखते हैं अगला सवाल क्या है। तो बच्चों, हम बात कर रहे हैं माहौल के बारे में और हम कर रहे हैं वो तमाम सवालात और जवाबात जो कि आपके सबक के आखिर में दिए गए हैं। तो देखते हैं हमारा अगला सवाल कौन सा है। माहौल को आलूदा करने वाले कोई से दो असबाब बयान करें। मैंने पिछले लेक्चर में आपको असबाब का मतलब बताया था, वजूहात, जो वजह हमारे माहौल को आलूदा करती हैं, वो क्या वजह हैं। तो देखते हैं वो क्या है और उसके हिसाब से हमारा जवाब क्या बनता है। माहौल को आलूदा करने के बहुत से असबाब हैं, लेकिन हम यहाँ पर दो असबाब के बारे में बात करेंगे। हम दो असबाब के बारे में बात इसलिए करेंगे क्योंकि हमसे पूछे ही दो असबाब गए हैं। तो चलें देखते हैं वो दो असबाब कौन से हैं। नंबर 1, इंसान ने तरक्की करने के लिए बड़े बड़े कारखाने लगाए, तो इनसे उठने वाले धुएं ने
ہوا کو زہریلا کرنا شروع کر دیا۔ تو بچوں یہ تو آگئی فضائی آلودگی۔ جو بڑے بڑے کارخانے ہمارے لیے جدید چیزیں بنانے کے لیے لگائے گئے ہیں، ان سے زہریلا دھواں خارج ہوتا ہے جو ہماری فضا کو آلودہ کرتا ہے، اور پھر اسی فضا کو ہم سانس کے ذریعے اپنے اندر لے کے جاتے ہیں، تو بیماری ہمارے اندر بھی آتی ہے۔ ہمارے جانور، ہمارے پودے اور ہم خود، ہم سب بیمار ہوتے ہیں۔ تو سب سے بڑا سبب تو کارخانے ہیں۔ اگر ہم کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈیں کہ وہ فضا کو آلودہ نہ کرے تو ہماری فضا صاف ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھا پہلا سبب۔ اب دیکھتے ہیں دوسرا کیا ہے۔ نمبر 2، ٹریفک نے ہمیں آنے جانے میں سہولت تو دی، مگر اس کے دھوئیں نے انسانی صحت کو خراب کیا۔ تو بچوں کارخانوں کا دھواں بھی ہماری صحت کو خراب کر رہا ہے۔ اسی طرح ہم سب کے پاس اپنی اپنی گاڑی ہے، ہم سب کے پاس کوئی نہ کوئی آمد و رفت کا ذریعہ ہے، لیکن اس آمد و رفت کے ذریعے سے جو دھواں خارج ہو رہا ہے وہ ہماری صحت کو، ہمارے پھیپھڑوں کو، ہمارے دل کو، اور اسی طرح ہمارے ارد گرد پائے جانے والے تمام جانوروں اور درختوں کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ تو بچوں یہ وہ 2 اسباب تھے جو ہمارے ماحول کو آلودہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے اسباب ہیں، مگر کیونکہ ہم سے پوچھے 2 گئے تھے تو ہم نے یہاں پہ 2 اسباب بیان کیے ہیں۔ دیکھتے ہیں اگلا سوال کیا ہے۔ ماحولیاتی آلودگی کی اقسام بیان کریں۔ تو بچوں میں نے آپ کو بتایا تھا ماحولیاتی آلودگی کی بہت ساری اقسام ہیں، لیکن آپ کے سبق میں جو اقسام بیان کی گئی ہیں، چلیں چل کے دیکھتے ہیں وہ کون سی ہیں۔ تو بچوں ہم نے یہاں پہ آپ کے سبق میں سے ڈھونڈ کے جواب کے لیے 3 اقسام بیان کی ہیں جو کہ ماحولیاتی آلودگی کہلاتی ہیں۔ نمبر 1، فضائی آلودگی، جو کہ دھوئیں، شور شرابے اور کارخانوں سے نکلنے والے گندے دھوئیں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، تو اس کو ہم کہیں گے فضائی آلودگی، جو آپ کی فضا کو خراب کرتی ہے۔ نمبر 2، آبی آلودگی۔ بچوں آبی آلودگی وہ آلودگی ہوتی ہے جو آپ کے پانی کو گندا کرتی ہے۔ جیسے آپ کوئی بھی کوڑا کرکٹ پانی میں پھینک دو، کسی نالی میں پھینک دو، کسی ندی میں پھینک دو یا سمندر میں پھینک دو، تو وہ آبی آلودگی کہلائے گی۔ تو بچوں آپ نے یہ کام نہیں کرنا۔ ہم سب کے ارد گرد کہیں نہ کہیں کوڑا کرکٹ پھینکنے کی مخصوص جگہیں ہوتی ہیں، تو آپ سے میری گزارش ہے کہ ان کو ان جگہوں پہ پھینکیں، نہ کہ اپنے ارد گرد اپنی گلیوں میں، اپنے سمندروں میں یا کہیں پہ بھی پھینک دیں، یہ آلودگی کا سبب بنتے ہیں۔ تو چلیں تیسری قسم کو دیکھتے ہیں، صوتی آلودگی۔ بچوں صوتی آلودگی کہتے ہیں شور شرابے کو، آواز کی آلودگی۔ بہت زیادہ شور شرابہ بھی ماحول کو خراب کرتا ہے۔ آپ کی طبیعت میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے، آپ کے مزاج میں غصہ آ جاتا ہے، اور آپ پرسکون ہونے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا ماحول تلاش کرتے ہیں جہاں آپ کو سکون مل سکے۔ تو بچوں یہ 3 اقسام تھیں، فضائی آلودگی، آبی آلودگی، صوتی آلودگی۔ ٹھیک ہے، تو اب دیکھتے ہیں اگلا سوال۔ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے درخت لگانا کیوں اہم ہے؟ بچوں آپ نے سبق کے آخر میں دیکھا ہوگا کہ آمنہ کی امی نے اس کو سمجھایا تھا، اگر ہم ماحول کو صاف رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ درخت لگانے چاہیے۔ درخت لگانا کیوں اہم ہے؟ تو دیکھتے ہیں ہمارا جواب کیا بنتا ہے۔ درخت ماحول کو صاف رکھنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے۔ بچوں جتنے درخت ہوں گے ہماری فضا اتنی صاف ہوگی اور ہمیں اتنا پرسکون ماحول دیکھنے کو ملے گا۔ تو آپ بھی کوشش کریں، ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ درخت لگا کے اپنے ماحول کو صاف رکھیں۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، ہم اپنا ماحول کیسے صاف رکھ سکتے ہیں؟ تو بچوں دیکھیں کوئی ایک بندہ تو ماحول کو صاف نہیں رکھ سکتا، ہم سب کو مل کر اس کو صاف رکھنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اس کے مطابق ہمارا جواب کیا بنتا ہے۔ ہم اپنے ماحول کو بہت سے طریقوں سے صاف رکھ سکتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کوڑا کرکٹ نالیوں نہروں میں نہ پھینکیں، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کوڑا کرکٹ کو ان کی مخصوص جگہوں پہ پھینکیں، نالیوں میں اور نہروں میں اور دریاؤں سمندروں میں مت پھینکیں۔ کوڑا کرکٹ کو اور پلاسٹک کی تھیلیوں کو نہ جلائیں۔ بچوں جب ہم کوڑے کو آگ لگاتے ہیں اور پلاسٹک کی تھیلیوں کو آگ لگاتے ہیں تو یہ فضا میں معلق ہو جاتی ہیں اور فضا کو اور آلودہ کرتی ہیں اور سانس کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، تو ان کو مت جلائیں۔ اپنے ارد گرد صفائی کا خاص خیال رکھیں اور زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ بچوں یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اپنے ملک کو، اپنے شہر کو، اپنے علاقے کو، اپنی گلی کو اور اپنے گھر کو صاف رکھیں۔ یہ ہمارا ملک ہے، ہم سب کو مل کے اسے صاف کرنا ہے اور ہم سب کو مل کے زیادہ سے زیادہ درخت لگانے ہیں۔ تو بچوں یہ تھا آج کا سبق۔ آپ کے سبق کے آخر میں دیے گئے تمام سوالات اور ان کے جواب مجھے یقین ہے آپ نے اچھے سے نوٹ کر لیے ہوں گے۔ مجھے دیں اجازت، حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔